खुदाम यीशु मसीह के बाबरकत जलाली पवित्र और नजात बख्श नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। मैं पास्टर बरकत महराज रेमा असम्बलीज़ ऑफ पाकिस्तान के रेमा चर्च कोट लखपत का पासबान हूँ और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। ये बड़ी खुशाइन बात है कि रेमा असम्बलीज़ ऑफ पाकिस्तान की मीडिया टीम खुदावंद के जलाल के लिए इस्तेमाल हो रही है। बड़ी ही जाँफशानी के साथ सीज़नल प्रोग्राम्स को, सीज़नल इवेंट्स को वो रिकॉर्ड करती है। अब जबकि ईद पेंतिकोस्त आने को है, उससे पहले पहले पाक रूह के पैगामात मुख्तलिफ़ खुदाम के वसीला से रिकॉर्ड हो रहे हैं और ताकि लोग पाक रूह के पैगामात सुनें और पाक रूह के वसीला से बाबरकत ठहरें। आज मैं पाक रूह के कामों के सिलसिले में पैगाम दिया चाहता हूँ। आइए मेरे साथ कलाम मुक़द्दस में से निकालें रसूलों के अमाल, उसका पहला बाब और उसकी 8वीं आयत। कलाम मुक़द्दस में यूँ मरकूम है, लेकिन जब रूह कुद्स तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। खुदावंद के कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बड़ी ही बरकत हो। आइए दुआ करें। खुदावंद पाक खुदा, तेरा शुक्र करते हैं इस वक्त के लिए, इस घड़ी के लिए कि तूने अपनी हजूरी बख्शी और अपने बंदा को कलाम की खिदमत के लिए मखसूस किया ताकि तेरे मुंह की बातों को तेरे लोगों तक पहुंचा सकूं। तो अपना ज़ोर बाजू बढ़ा कर अपने बंदा को छूना, होंठों की तकदीस करना, ताकि तेरे कलाम को बेहतर तौर पर बयान कर सकूं। जो भी इस मैसेज को सुने, उसे देखे, वो बाबरकत ठहरे और तेरा नाम इज़्ज़त पाए, तेरा नाम जलाल पाए। ऐ पाक रूह, यीशु के रूह, यीशु को जलाल देने के लिए अपने बंदा को छू, होंठों की तकदीस कर, ताकि तेरे कलाम को तेरी ही रहनुमाई में बयान करूं और तेरा नाम इज़्ज़त पाए, तेरा नाम जलाल पाए। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से, आमीन। जैसा कि मैंने अपने मैसेज का उन्वान रूह कुद्स के काम के ताल्लुक़ से रखा है, आज हम रूह कुद्स के कामों के बारे में देखेंगे। बेशक रूह कुद्स एक इलाही शख्सियत है, डिवाइन पर्सनैलिटी है और इस दुनिया में इसका मखसूस काम है। रूह कुद्स बहुत सरगर्म अमल रहता है। पाक कलाम के मुतालिया के मुताबिक हम देखते हैं कि कायनात और इस दुनिया के लोगों के सिलसिले में उसका काम दिखाया गया है और वो ज़ाहिर भी होता है। वक्त पेंतिकोस्त से ईमानदारों के सिलसिले में रूह कुद्स के काम में बड़ी ही तब्दीली आई। पुराने अहदनामे में पाक रूह काम करता था और जिस मकसद के लिए आता था उस मकसद को बयान करके और फिर सर अंजाम दे के वापस चला जाता था। लेकिन ईद पेंतिकोस्त के दिन से पाक रूह जो है वो ईमानदारों के अंदर सुकूनत करता है और यीशु मसीह की ज़िंदा कलीसिया में रहने के लिए आ गया है, क्योंकि कलाम में ये लिखा है कि तुम्हारा बदन रूह कुद्स का मक़दस है। यूहन्ना 14 बाब उसकी 16 और 17 आयत में लिखा है
میں باپ سے درخواست کروں گا تو وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا کہ ابد تک تمہارے ساتھ رہے، یعنی روح حق، جسے دنیا نہیں دیکھ سکتی کیونکہ نہ اسے دیکھتی ہے اور نہ اسے جانتی ہے۔ تم اسے دیکھتے ہو کیونکہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا۔ روح القدس خدائے قادر مطلق ہے، اور وہ ہر اعتبار سے خدا باپ، خدا بیٹے کے برابر اور یکساں اختیار رکھتا ہے۔ وہ خدائے ثالوث، روح پاک اور روح حق ہے۔ روح القدس مددگار اور تسلی دینے والا ہے، اور مسیحی زندگی میں ہدایات دیتا ہے اور رہنمائی بھی کرتا ہے۔ روح القدس بے شمار ایمانداروں کی زندگی میں بے شمار اس نے کام سر انجام دیے ہیں اور دیتا ہے۔ ان میں سے چند ایک میں باری باری پیش کروں گا۔ پہلا ہے، وہ تخلیق کرتا ہے، ہی از کریٹر۔ وہ کائنات کے قیام کو اور اس کے دوام کو قائم و دائم رکھتا ہے، اور انہیں رواں داواں بھی رکھتا ہے۔ عہد عتیق میں روح القدس کے تخلیق کے بارے میں ہم پیدائش کی کتاب میں پڑھتے ہیں۔ پیدائش پہلا باب اس کی 2 آیت میں ہی لکھا ہے، اور خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی۔ اور زبور 33 اس کی 6 آیت میں بھی لکھا ہے، آسمان خدا کے کلام سے اور اس کا سارا لشکر اس کے منہ کے دم سے بنا ہے۔ یعنی منہ کے دم سے کا مطلب ہے روح القدس کے وسیلہ سے بنا ہے۔ سو روح القدس تخلیق کرتا ہے اور اسے قائم رکھتا ہے۔ یسایہ 40 باب اس کی 7 آیت میں لکھا ہے، گھاس مرجھاتی ہے، پھول کملاتا ہے، کیونکہ خدا کی ہوا اس پر چلتی ہے۔ یعنی روح تخلیق کرتا ہے، اسے قائم رکھتا ہے، اور جب چاہتا ہے اسے ہلاک بھی کر دیتا ہے۔ خدا کے کلام اور روح کی قدرت سے دنیا نئی بنتی جاتی ہے۔ ہاللیلویہ! خداوند کا کلام ابد تک قائم رہتا ہے۔ زبور 104 اور اس کی 30 آیت میں لکھا ہے، تو اپنی روح بھیجتا ہے اور یہ پیدا ہوتے ہیں، تو روئے زمین کو نیا بنا دیتا ہے۔ بے شک پاک روح تخلیق کرتا ہے، اور یوب نبی اس کے صحیفے سے اس کا 33واں باب اس کی 4 آیت میں ہم دیکھتے ہیں، خدا کی روح نے مجھے بنایا ہے، اور قادر مطلق کا دم مجھے زندگی بخشتا ہے۔ سو پاک روح جو ہے وہ تخلیق کرتا ہے۔ دنیا کے تخلیق کے ابتدا میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا نے انسان کو بنانا تھا تو اس نے یہی کہا کہ آؤ ہم انسان کو بنائیں اپنی صورت پر، اپنی شبیہ پر۔ اس میں خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس تثلیث پوری کی پوری موجود تھی، اور اسی لیے انہوں نے انسان کو اپنی صورت پر تخلیق کیا۔ دوسرا پوائنٹ ہے، روح حق گواہی کے لیے ہمیں قوت دیتا ہے، ہمیں دلیری دیتا ہے، وہ بند دروازوں کو کھول دیتا ہے، وہ شفا سے ہمیں ہمکنار کرتا ہے۔ پطرس رسول بے شک کمزور انسان تھا، اس نے 3 بار مسیح خداوند کا انکار کیا، لیکن جب روح القدس کی قوت اسے ملی، جیسا کہ ہم نے پڑھا ہے، لیکن جب تم روح القدس پاؤ گے تو تمہیں قوت ملے گی۔
تو وہ روح القدس سے جب معمور ہوا تو اس نے لوگوں کو مسیح خداوند کی تعلیم دینا شروع کی، منادی اس نے شروع کی اور یسوع کی گواہی دیتا رہا۔ اور اس کے پہلے سرمن میں ہی 5000 لوگوں نے مسیح خداوند کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا۔ اور یہ سرمن اور یہ گواہی صرف اور صرف پاک روح کی قوت کے وسیلہ سے اس نے لوگوں تک پہنچائی، اور لوگوں نے مسیح خداوند کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا۔ اور یہ کلام میں یہی لکھا ہے کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے۔ روح القدس کے بہاؤ سے، اس کے فلو سے زندگی جو ہے معمور ہوتی ہے، تو زندگی میں بے شمار معجزات ہوتے ہیں۔ پطرس اور یوحنا جب تیسرے پہر میں ہیکل میں دعا کے لیے جا رہے تھے تو وہ دروازہ جو خوبصورت دروازہ کہلاتا ہے، وہاں پہ ایک جنم کا لنگڑا بیٹھا کرتا تھا اور لوگوں سے بھیک مانگا کرتا تھا۔ اور جب پطرس اور یوحنا اس کے پاس آئے تو انہوں نے اس کی طرف متوجہ ہوا تاکہ ان سے کچھ حاصل کرے، مانگنے کی امید سے ان کی طرف متوجہ ہوا۔ تو پطرس نے اس سے کہا کہ سونا چاندی تو ہمارے پاس نہیں، لیکن جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ تمہیں دیے دیتے ہیں۔ روح القدس کی قدرت سے اور یسوع مسیح ناصری کے نام سے چل پھر۔ اور آپ جانتے ہیں کہ وہ چنگا ہو گیا۔ خداوند ہماری زندگیوں کا مالک ہے، اور ہماری زندگی مقصود شدہ زندگی بنتی جاتی ہے جب ہم پاک روح کی رہنمائی میں چلتے ہیں۔ مقصودیت کی قربان گاہ پر ہم اپنی زندگی، اپنے ارادے خداوند کے سپرد جب کرتے ہیں تو اس کے بعد ہم اپنے آپ کو خالی کر دیتے ہیں، لیکن ہم خلا میں زندہ نہیں رہ سکتے۔ ضرور ہے کہ ہماری زندگی روح سے معمور ہو جائے۔ افسیوں 5واں باب اس کی 18ویں آیت میں لکھا ہے، شراب سے متوالے نہ بنو بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ۔ یہ نیا عہد نامہ کا زبردست حکم ہے، اور کہتے ہیں کہ حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے۔ تیسرا پوائنٹ ہے، روح القدس بندھن اور بیڑیاں توڑ دیتا ہے۔ پطرس کو جب منادی کرتے ہوئے پکڑ لیا تو اس کو قید خانے میں ڈال دیا، اور اس پر کڑی نگرانی ہو رہی تھی۔ اور آدھی رات کو ایک فرشتہ آیا، اس نے اس کی پسلی میں ہاتھ مارا اور اس کو اٹھایا، اور جب وہ اٹھا تو اس کی بیڑیاں کھل گئیں، اور پھر فرشتے نے اس کی رہنمائی کی کہ وہ اپنے گھر کی راہ پر چلے۔ اور حالانکہ دروازے بند تھے، بیڑیاں لگی ہوئی تھیں، لیکن پاک روح کی قدرت سے وہ بیڑیاں کھل گئیں اور بندھن ٹوٹ گئے، اور پطرس آزاد ہو گیا۔ ایک مثل ہے کہ دریائے نیل ہمیشہ مصر میں بہتا ہے، لیکن مصر ہر سال اس میں طغیانی کا انتظار کرتا ہے، اس کے فلو کا۔ نیل کا وہاں ہونا ایک بات ہے، لیکن نیل میں طغیانی کا آنا دوسری بات ہے۔ جب نیل میں طغیانی آتی ہے تو مصر جو ہے وہ سرسبز، شاداب اور زرخیز ہو جاتا ہے۔ تو عزیزو، اسی طرح ہم بھی پاک روح کی طغیانی کا ہمیشہ تجربہ کرتے رہیں۔ پالوس اور سیلاس تھواتیرا شہر میں خدمت کر رہے تھے، منادی کر رہے تھے، تو ایک لڑکی جس میں غیب دان کی روح تھی، اور وہ اپنے مالکوں کے لیے بہت کچھ کماتی تھی، جب اس نے
पतरस और सिलास को देखा तो वो पुकारने लगी, चिल्लाने लगी, ये खुदा के बंदे हैं, ये तुम्हें निजात दे सकते हैं। और फिर हम देखते हैं कि पालूस और सिलास ने उस लड़की से गैबदान की रूह को निकाल दिया। और वो जो मालिक थे वो बड़े गुस्सा हुए, क्योंकि उनकी तो आमदन ही रुक गई थी। तो उन्होंने उन्हें पकड़वा दिया, हाकिमों के पास ले गए और उनके कपड़े फाड़ डाले, उनको बैत लगवाने का हुक्म दिया गया और फिर से उनको कैद में डाला गया। दरोगा को जब उनकी होशियारी का पता चला तो उसने उन पर कड़ी निगरानी लगा दी और उनके पांव काठ में ठोंक दिए। लेकिन पालूस और सिलास आधी रात को गीत गा रहे थे और दुआ कर रहे थे और कैदी सुन रहे थे। तो एक बड़ा भूचाल आया, कैद खाना हिल गया, कैद खाने की नींव हिल गई, बेड़ियां खुल गईं। दरोगा जाग उठा और वो अपने ताई को नुकसान पहुंचाने लगा कि शायद कैदी भाग गए हैं। जब कैदी भाग जाते हैं किसी की ड्यूटी में तो उसको अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ता है और उसको सज़ा भी मिलती है। लेकिन पालूस और सिलास ने उनसे कहा, अपने ताई को नुकसान ना पहुंचा, हम मौजूद हैं। और उसी वक्त वो दरोगा जो है वो ईमान ले आया और उसने मसीह खुदावंद को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल किया। रूह कुद्दस मसीह को जलाल देता है, वो ईमानदारों की मदद करता है और उनको आज़ाद करता है। वो सच्चाई है और लिखा है कि सच्चाई से वाकिफ़ हो गए तो सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। वो दूसरा मददगार है, अपने लोगों की कुम्मत करता है, मदद करता है, असीरी से रिहाई देता है, बंधनों को तोड़ डालता है। बंधनों को तोड़ डाले पाक रूह का ताज़ा मसा, बहुत ही मसा परवर गीत है। और जब हम गाते हैं तो पाक रूह जुम्बश करता है। रूह कुद्दस की खिदमत बरकत का दरिया है जो किनारों से बाहर बहता है। वो मददगार, तसल्ली देने वाला, वो मसीही ज़िंदगी में हदायत देता है, रहनुमाई करता है और हमारे साथ साथ रहता है, हमारे अंदर रहता है। चौथी और आखिरी बात, रूह कुद्दस ज़िंदगियां तब्दील करता है, रूह कुद्दस नया जीवन देता है। यूहन्ना पहला बाब उसकी 13 आयत में लिखा है, वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादे से, बल्कि खुदा से पैदा हुए, यानी रूह कुद्दस की कुदरत से पैदा हुए। रूह कुद्दस पुकारता है, क्योंकि तुम बेटे हो इसलिए खुदा ने अपने बेटे यानी यीशु मसीह का रूह हमारे दिलों में भेजा, जिसके वसीले से हम खुदा बाप को अब्बा यानी ऐ बाप कहकर पुकार सकते हैं। वो निजात देता है, वो नई पैदाइश से हमें हमकिनार करता है और वही नई पैदाइश का सरचश्मा है। जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो नया मखलूक नहीं हो सकता। जो रूह से पैदा होता है वो रूह है यानी वो रूहानी है, और जो जिस्म से पैदा होता है वो जिस्मानी है। जब हम पानी और रूह से पैदा होते हैं तो हम रूहानी बन जाते हैं। रूह कुद्दस पानी के चश्मा या पानी की नदी की मानिंद है जो पाक करने, धोने, गुनाहों से हमें पाक करने की कुदरत रखता है। पाक रूह ही हमें कायल व मायल करता है कि हम खुदावंद के पास आएं, अपने गुनाहों का इकरार करें, तौबा करें और खुदावंद के साथ फिर से मिलाप कर लें। रूह कुद्दस खिदमत के लिए बरकत का दरिया है जो किनारों से बाहर तक बहता है।
सो आइए रूह कुद्दस को नया मखलूक बनाने की खिदमत के लिए खुदावंद की हम्द व सना और उसकी तारीफ़ करते रहें, क्योंकि रूह कुद्दस मसीह खुदावंद ने हमारे लिए दूसरा मददगार भेजा है। जब हम अपनी ज़िंदगियों को पाक रूह की रहनुमाई में, उसकी सुपुर्दगी में बसर करते हैं, तो हम गालिब ज़िंदगी बसर करते हैं। सो आइए पाक रूह को मौका दीजिए अपनी ज़िंदगियों में बसने का, क्योंकि वो पाक रूह है, वो हमारा मददगार है, वो हमारा राहबर है, वो हमारा रहनुमा है। और खुदा मुझे और आपको ऐसा करने की तौफीक दे कि हम अपनी ज़िंदगियों को सिर्फ़ और सिर्फ पाक रूह की रहनुमाई में बसर करें, ताकि हम कामयाब, कामरान और गालिब ज़िंदगी बसर करें। खुदा मुझे और आपको आज के कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे और हम पाक रूह की रहनुमाई में अपनी ज़िंदगियों को, अपने प्लान्स को रखें, ताकि हम इस दुनिया में रहते हुए गालिब और कामरान ज़िंदगी बसर करें। गॉड ब्लेस यू ऑल।